अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्स कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है खयानत। खयानत अमानत की ज़िद है। इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, अल्लाह सुब्हान व ताला और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खयानत ना करो और अपनी अमानतों में खयानत ना करो। इमाम रागिब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खयानत और नफाक दोनों एक ही हैं, मगर खयानत का इतलाक अहद और अमानत के एतबार से किया जाता है और नफाक का इतलाक दीन के एतबार से किया जाता है। कुरान करीम में खयानत का लफ्ज़ 4 मानी में इस्तेमाल हुआ है। एक, मुसीबत, मासियत। सूरह बकर की आयत 187 में है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानता था कि तुम पर अपने आप से खयानत करोगे, यानी अपने को मासियत में मुब्तला करोगे। दूसरा, अहद शिकनी। सूरह अनफाल की आयत 58 में है, अगर तुम्हें किसी कौम से खयानत अहद शिकनी का अंदेशा हो तो बराबरी की हालत में उनका अहदनामा तोड़ दो। तीसरा, तुर्क अमानत। सूरह निसा की आयत 105 में है, और तुम खयानत करने वालों के हिमायत ना बनो। ये आयत करीमा तैमा बिन अबी रक्त के बारे में नाजिल हुई थी, जो मुनाफिक था और उसने खयानत का अर्तकाब किया था। चौथा, दीन में मुखालिफ। सूरह तहरीम की आयत 10 में है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम दोनों की बेवियां 2 नेक बंदों के निकाह में थी। उन्होंने अपने शोहरों से खयानत की, यानी दीन में मुखालफत करते हुए ईमान कबूल ना किया। खयानत कबीरा गुनाहों में से एक गुनाह है और उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की निशानियों में से एक निशानी करार दिया है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खयानत से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह मांगा करते थे। आपकी मसनूई दुआओं में से एक अहम दुआ है जो तमाम ख्वातीन व हज़रात को याद कर लेनी चाहिए। यहाँ हम उसका मफ़हूम दर्ज कर रहे हैं। ए अल्लाह सुब्हानहू व तआला, मैं भूख से तेरी पनाह मांगता हूँ क्योंकि वो बहुत बुरा साथी है, और खयानत से तेरी पनाह मांगता हूँ क्योंकि वो बहुत बुरा राजदान दोस्त है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई फरमाई थी कि बेहतरीन ज़माना ख़त्म होने के बाद खयानत करने वालों की कसरत हो जाएगी। सही बुखारी में हज़रत इमरान बिन हसीन रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, सबसे बेहतरीन ज़माना मेरा है, फिर उन लोगों का जो मेरे बाद आएंगे, फिर उनके बाद वालों का। हज़रत इमरान कहते हैं, मुझे याद नहीं कि आपने उसके बाद 2 ज़मानों का जिक्र किया या 3 का। आपने फरमाया, तुम्हारे बाद ऐसे लोग आएंगे जो खाइन होंगे और उन पर एतमाद नहीं किया जा सकेगा। वो ख्वामखा गवाही देने के लिए तैयार हो जाएंगे, हालांकि उनसे गवाही का मुतालबा नहीं किया गया होगा। वो नज़र मानेंगे मगर उसे पूरा नहीं करेंगे, और उनके अंदर मोटापा ज़ाहिर हो जाएगा। उस पेशन गोई में बयान की गई अलामतों यूँ तो खैरुल कुरून के बाद भी ज़ाहिर होना शुरू हो गई थी, लेकिन जैसे जैसे क़यामत करीब आ रही है, ये अलामत घंघोर घटाओं की तरह पूरे मुआशरे पर छाती जा रही हैं। यूँ लगता है कि कोई मर्द और औरत भी उनसे महफूज नहीं रहेगा। हुकूमत और सियासत, अदलिया और इंतज़ामिया के पूरे निज़ाम पर नज़र डालें तो खयानत का तसल्लुत और इसरात दिखाई देंगे। कोई भी तो ऐसा नहीं जिसे ये एहसास हो कि ये अहदा, इक़्तिदार, कुर्सी और मनसब मेरे पास अमानत है और इसमें खयानत हराम है। दफ्तर में वक्त पर पहुंचने की पाबंदी नहीं की जाती, जब चाहें जाएं और जब चाहें छुट्टी कर लें। दफ्तर में ज़रूरी नहीं कि सारा वक्त आवाम की खिदमत ही में सरुफ़ किया जाए, बल्कि ज़्यादातर वक्त गपशप, सौदेबाजी और रिश्वत के लेन देन में ज़ाया हो जाता है। अगर कोई अफसर बाला तक पहुंचने में कामयाब भी हो जाए तो ज़रूरी नहीं कि उसका काम हो ही जाए, अक्सर को तरखा दिया जाता है। हाँ, अगर कोई रिश्वत देने की सख्त रखता हो
یا اس کے پاس تگڑی سفارش ہو تو اس کا نہ صرف کام کر دیا جاتا ہے بلکہ اسے چائے بھی پیش کی جاتی ہے۔ تجارت اور کاروباری معاملات کو دیکھیں تو یوں لگتا ہے کہ تاجروں اور دکانداروں نے یہ بات کسی عقیدے کے طور پر ذہن نشین کر لی ہے کہ خیانت کے بغیر کاروبار چل نہیں سکتا۔ ہر کوئی ڈنڈے مارنے کی کوشش کرتا ہے، کم تولنے، ملاوٹ کرنے، نمبر 2 کو نمبر 1 کے نام سے بیچنے کی بیماری عام ہے۔ جان بچانے والی دوائیوں سے لے کر روزمرہ کے استعمال کی اشیاء تک ہر جگہ خیانت ہوتی ہے۔ مالک ملازم سے اور ملازم مالک سے خیانت کرتا ہے۔ اپنے گھروں میں جھانک کر دیکھیں تو یہاں بھی خیانت کی نحوست ڈیرا ڈالے دکھائی دے گی۔ شوہر بیوی سے اور بیوی شوہر سے خیانت کر رہی ہے۔ اس خیانت نے والدین اور اولاد کے مقدس رشتے تک کو نہیں بخشا۔ پھر حیرت بالائے حیرت یہ ہے کہ جو امین ہیں انہیں خائن کہا جا رہا ہے اور جو خائن ہیں انہیں امین بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی پیشن گوئی فرما دی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان قریب لوگوں پر ایسا وقت آئے گا جب جھوٹے کو سچا اور سچے کو جھوٹا قرار دیا جائے گا، امانت دار کو خائن اور خائن کو امانت دار سمجھا جائے گا۔ یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نااہلوں کو عہدے سے نوازا جاتا ہے اور جو اہل اور حقدار ہیں انہیں محروم رکھا جاتا ہے، تو یہ بھی خیانت ہی کی ایک صورت ہے۔ بلکہ کسی بھی محکمہ اور ادارہ میں خیانت تب عام ہوتی ہے جب وہاں نااہل اور زرپرست مسلط ہو جاتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی قیامت کی نشانی بتایا تھا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کیا گیا کہ کب آئے گی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب امانت کو ضائع کیا جائے تو تم قیامت کا انتظار کرو۔ عرض کیا گیا کہ امانت کو ضائع کرنے کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب عہدے نااہلوں کے حوالے کیے جائیں تو قیامت کا انتظار کرو۔ ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے بھی خیانت کرنے سے باز نہیں آتے، جبکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں، عیسائیوں اور مشرکوں کے ساتھ بھی خیانت کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ جنگ اور محبت میں سب کچھ جائز ہوتا ہے۔ جو شخص جنگ میں بھی اختلافی اصولوں اور روایات کی پاسداری نہیں کرے گا وہ کیسے جنگ کر سکے گا؟ جو شخص جنگ میں بھی اخلاقی اصولوں اور روایات کی پاسداری نہیں کرے گا کیسے جنگ کر سکے گا؟ ہم یورپ خصوصاً امریکی فوج کو دیکھ رہے ہیں جو اخلاقیات کے ٹھیکیدار ہونے کے دعوت کرتے ہیں، نہیں تھکتے کہ وہ عراق اور افغانستان بلکہ پوری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف اخلاقی اقدار کا کیسے خون کر رہی ہے۔ لیکن نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ کے اس دور میں جبکہ ممتدن قومیں بھی جنگ میں سب کچھ جائز ہونے کا فتویٰ دے رہی تھی، آپ جب اپنے صحابہ کو جہاد کے لیے روانہ فرماتے تو انہیں خاص طور پر تاکید فرماتے، جاؤ جنگ کرو مگر خیانت نہ کرنا، عہد شکنی نہ کرنا، کسی مقتول کی بے حرمتی نہ کرنا اور بچوں کو قتل نہ کرنا۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو غیر مسلم زمین کے ساتھ خیانت اور عہد شکنی کرے گا قیامت کے دن میں اسی ذمی کی طرف سے وکیل بن کر پیش ہوں گا۔ اللہ اکبر! کہاں یہ مبارک اور پیاری تعلیمات ہیں جو ذمی اور دشمن کے ساتھ بھی خیانت کی اجازت نہیں دیتی، اور کہاں ہم ہیں جو اپنے کلمہ گو بھائی بہنوں بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی خیانت کو روا رکھے ہوئے ہیں۔ اسی لیے ہر دن کا نیا سورج ہماری ذلت اور رسوائی کی نئی خبر لے کر طلوع ہوتا ہے۔